अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 18 फरवरी 2026 है एंड सोल्जर्स हैव फाइनली स्पोकन। पाकिस्तान की से इस वक्त जो ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है, वहां पे पाकिस्तान की जो अफवाज पाकिस्तान के जो बड़े हैं, जिनके बच्चे भी इस वक्त हाजिर सर्विस हैं और ख़ुद भी जाहिर बात है कि पाकिस्तान आर्मी के कलीदी किरदारों के ऊपर फाइज रहने के बाद अब वो वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। और वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान ने अपना एक ऑफिशियल प्रेस रिलीज जारी किया है, जो वाज़े तौर के ऊपर पाकिस्तान की जो GHQ है, अफवाज पाकिस्तान, जो कि इस वक्त तमाम के तमाम आर्मी का जो हेडक्वार्टर्स है आसिम मुनीर उसके ऊपर काबज़ है, और GHQ और आसिम मुनीर तमाम अफवाज पाकिस्तान के ऊपर काबज़ है, उसके वाज़े अहकामात से बगावत यहाँ पे होती हुई नजर आती है इस प्रेस रिलीज के अंदर, जो कि इस वक्त आपके सामने मैं डिस्प्ले कर रहा हूँ। और इस खबर को मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। बराह रास्त अफवाज पाकिस्तान को पैगाम दिया गया है उनके बड़ों की तरफ से भी। ये वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान का प्रेस रिलीज है आज 18 फरवरी 2026 का, जो आपको नजर आ रहा है। और ये इंतहाई जज्बाती अल्फाज जाहिर बात है कि इसके अंदर इस्तेमाल किए गए हैं, जो कि मैं आपको जो है यहाँ पे प्रेजेंट सिर्फ हूँ बहू उसी तरह कर रहा हूँ जिस तरह यहाँ पे ये जो है प्रेस रिलीज दिया गया है 18 फरवरी 2026 को। SOS कॉल दी गई है। SOS कॉल उस वक्त दी जाती है जब अपने ही मोर्चों के ऊपर दुश्मन चढ़ आता है, तो फिर अपने मोर्चों के ऊपर गोलाबारी की कॉल दी जाती है कि आप हमें आके हमारे ऊपर गोले फेंकें, चाहे हम खुद मारे जाएं, लेकिन हमने दुश्मन को अपना मोर्चा फतह नहीं करने देना। ये SOS कॉल होती है। और SOS कॉल देते हुए कहा गया है कि अल्लाह की नाफरमानी न करो और अपनी मीरास पर लानत न भेजो। ए अफसरान और जवानाने पाक फौज, आप इस मुकद्दस सरजमीन के मुहाफिज हैं, जो शोहदा के खून और कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के नाकाबिल तस्खीर अज़्म से तश्कील पाई। आप महज सिपाही नहीं, आप पाकिस्तान की मुस्लिम कौम का धड़कता हुआ दिल हैं, जिन्हें अल्लाह सुब्हानो तआला ने इस्लाम, इज्जत और इंसाफ के दिफा की जिम्मेदारी सौंपी है। मगर आज आपके सामने एक होलनाक गद्दारी मंडला रही है। गजा के लिए ट्रंप के नाम नेहाद बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान की क़यादत और इदारों की बराह रास्त या बिलावास्ता शमूलियत, इस बोर्ड में यहूद, सेहोनी और ईसाई एक साथ बैठकर अल-कुद्स के काबजीन को जवाज फराहम कर रहे हैं, जबकि मजलूम फलस्तीनियों की हकीकी आवाज को खत्म किया जा रहा है। इस अमरीकी साम्राज्य और सेहोनी मनसूबाबंदी से जन्म लेने वाले इदारे में पाकिस्तान की शिरकत दरअसल इस्लाम के दुश्मनों के साथ हाथ मिलाने के मुतरादिफ है। आपकी शिरकत को न पाकिस्तानी कौम और ना ही मुस्लिम उम्मा कभी भूलेगी और ना माफ करेगी। हम अपनी मादरे इदारा को निहायत सख्त, दो टोक और खौफनाक तनबीह जारी करते हैं। इस इत्तेहाद को फौरी और गैर मशरूत तौर पर मुस्तरद करें। अपनी मुकद्दस वर्दी, अपने हथियार, अपना खून, हत्ता कि अपनी खामोशी, रजामंदी तक को इस गद्दारी के बोर्ड के लिए इस्तेमाल न होने दें। कायदे आज़म के अब्दी मुतालबे पर साबित कदम रहें। एक ऐसा पाकिस्तान जो मुस्लिम वकार, खुद मुख्तारी और मकबूजा सरजमीनों की आज़ादी के लिए गैर मुतज़ल्ज़ल खड़ा हो, न कि मगरबी सेहूनी मंसूबों में एक मोहरा बने। अगर मादर अदारा, जिसको फौज को जारी बात है वो कह रहे हैं, और एयर फोर्स और नेवी को कह रहे हैं, आर्म फोर्सेस को कह रहे हैं, अगर मादर अदारा इस दबाव के सामने झुक गया और इस इस्लाम मुखालिफ फोरम में यहूद और नसारा के साथ हाथ मिला लिया, तो कौम न आपको भूलेगी, ना माफ करेगी। और हर सिपाही के जहन में यह अजियतनाक सवाल उभरेगा, एक सच्चा मुसलमान कैसे शहादत हासिल कर सकता है जबकि वो मस्जिद अक्सा के जालिमों के खिलाफ लड़ने के बजाय उनके मकसद को तकवीयत दे रहा हो। आपके ईमान की बुनियादें हिल जाएंगी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानो तआला कुरान में फरमाता है, ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना दोस्त न बनाओ, वो आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। सूरह अल-माइदा 51:5। अल्लाह के वाज़े अहकामात के बरखिलाफ इंसानी अहकामात की इताअत करना खुद खालिक के खिलाफ बगावत है। हौसला बुरी तरह मनहदम हो जाएगा, मायूसी बैरकों, मोर्चों और घरों में आग की तरह फैल जाएगी। नतीजा तबाहकुन होगा। शदीद बेचैनी, अंदरूनी तकसीम, नज़्म ज़ब्त का खात्मा
اور بالآخر ایسی نافرمانی جو پاکستان کی خلاف بغاوت نہیں بلکہ اللہ کے حکم کی شدید نافرمانی کے باعث ہوگی. خصوصاً قائدین کے لیے آپ اس دن اللہ کے حضور جواب دہ ہوں گے جب نہ مال کام آئے گا نہ عہدہ. اس راستے سے توبہ کریں قبل اس کے کہ بہت دیر ہو جائے. بورڈ آف پیس سے علیحدگی اختیار کریں. نہ کوئی تسلیم، نہ کوئی اتحاد، نہ صہیونی ریاست، اس کے معاونین کے ساتھ کوئی تعاون. دانش مندی کا انتخاب کریں ورنہ تاریخ کے غضب، اپنے ہی سپاہیوں کی ناراضگی اور الرحمان کی ناپسندیدگی کا سامنا کریں. پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد، فلسطین آزاد ہو. ایگزیکٹو کمیٹی ویٹرنز آف پاکستان. عزیزان من، اس کا ایک انگلش ورژن بھی ہے جو میں آپ کو پریزنٹ کروں گا، اور ظاہری بات ہے کہ یہ ہو بہو میں وہی چیز آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جو کہ واضح طور کے اوپر بڑا کلیئرلی ویٹرنز آف پاکستان ایک اس وقت پاکستان کے جتنے بھی افواج پاکستان کے ریٹائرڈ افسران ہیں، جرنیل صاحبان ہیں، ان کا ایک ادارہ ہے جس میں لیفٹیننٹ جنرل سے لے کے فل جنرل سے لے کے میجرز تک شامل ہیں، اور اس وقت ان کو انتہائی شدید ظلم و ستم کا نشانہ بھی بنایا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ آواز حق بلند کر رہے ہیں. اور ظاہری بات ہے کہ میں یہ ایک ویریفائڈ ادارے کا پریس ریلیز صرف آپ کو شیئر کر رہا ہوں، لیکن ساتھ ساتھ بریکنگ نیوز بھی میں آپ کو دیتا چلوں. ہماری اطلاعات کے مطابق جو امریکن صدر ٹرمپ کے کیمپ سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے، یہ الزام لگایا گیا ہے کہ عاصم منیر نے ایک تو اسرائیل کے اخباروں میں جو لوگ کام کرتے ہیں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے یا پاکستان ISPR کے انفارمیشن آپریشنز کے لیے، جن کو میں ذاتی طور کے اوپر جانتا ہوں، ان سے آرٹیکل چھپوائے جا رہے ہیں پاکستان کی جو اس وقت موجودہ رجیم ہے اس کی حمایت میں اسرائیل کے اخباروں میں. اور دوسری طرف دعویٰ امریکہ سے یہ کیا جا رہا ہے کہ صدر ٹرمپ کو سفارش کرنے کے لیے کہ جناب یہ ٹروپس لگائی جائیں یہاں پہ، حالانکہ اسرائیل کا کوئی ارادہ لگتا نہیں ہے ہماری اپنی انٹیلیجنس اسیسمنٹ کے مطابق کہ وہ کسی بھی بیرونی فوج کو اسرائیل کے زیر کمانڈ غزہ کے اندر آنے دے گا. یہ لگتا نہیں ہے ان کا ارادہ، شاید اسی لیے یہ کیا جا رہا ہو. لیکن بورڈ آف پیس کو لے کے جس نے پیسہ لگانا ہے، ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ تو لگانا ہے نا، ہوا کے اندر تو اپنے وہاں پہ بیٹھنا نہیں ہے. شوباز کو جو اردلی ہے عاصم منیر کا، اور عاصم منیر بھی وہاں پہ جا کے تصویر کھنچوانا چاہتا ہے صدر ٹرمپ کے ساتھ. کس لیے بلایا جا رہا ہے؟ وہ آفر کر رہے ہیں، اپنی سروسز آفر کر رہے ہیں، ڈالر کی فوج جو ہے اپنی سروسز آفر کر رہی ہے. لیکن جو خطرناک ترین یہاں پہ بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ صدر ٹرمپ سے جو وعدے عاصم منیر نے کیے تھے وہ ایک بھی پورا نہیں کر سکا، اور صدر ٹرمپ کو یہ لگتا ہے کہ عاصم منیر کی یہ اوقات ہی نہیں ہے کہ وہ جو وعدے کرتا ہے ان کو پورا کر سکے. لیکن صرف یہ امپریشن دینے کے لیے کہ اب اس نے، کیونکہ فوج کے اندر یہ واضح طور کے اوپر ثبوت سامنے آ گیا ہے کہ فوج تو جانا ہی نہیں چاہتی وہاں پہ، اس کے باوجود کلیئرلی جو ہے یہ صرف بات واضح کرنے کے لیے کہ جی وہ ایک تو اسرائیل کی خدمتگار اور امریکہ کا خدمتگاری کے لیے مکمل تابعدار ہے عاصم منیر، وہ یہ آفر کر رہا ہے، اسرائیل کے ذریعے سفارش کروا رہا ہے کہ جی ہماری فوج وہاں پہ بریگیڈ اسٹرینتھ پلس ہم ڈپلوائے کر سکتے ہیں. صدر ٹرمپ کو بولے کہ ہماری فوج کو ڈپلوائے کیا جائے. یہ الزام امریکہ سے لگایا جا رہا ہے، حالانکہ فوج کی اپنی پلس اس کے خلاف ہے، لیکن اس کے باوجود عاصم منیر یہ آفر وہاں پہ جا کے کر رہا ہے. ابھی ہماری اطلاعات کے مطابق جو وزیر خارجہ امریکہ کے مارکو روبیو سے میونخ میں جرمنی میں جو اس کی ملاقات ہوئی ہے وہاں بھی اس نے یہ آفر کی ہے، DGISI کو ساتھ بٹھا کے یہ آفر کی ہے اور بتایا کہ فوج ہمارے کنٹرول میں ہے. حالانکہ امریکی انتظامیہ کو لگتا ہے کہ ان کی اپنی فوج ان کے کنٹرول کے اندر نہیں ہے. اور یہاں پہ ظاہری بات ہے کہ ویزیبلی انگریزی کی آڈینس کے لیے میں آپ کو یہ ذرا انگلش کے اندر بھی پڑھ کے یہ پریس ریلیز بتا دوں تاکہ آپ کو ذرا کلیئرٹی آ جائے. Or for the audience in English, this is a press release from the veterans of Pakistan, which has been issued today on the 18th February 2026. This is an SOS call. And for those who do not know what a SOS call is, an SOS call is once you call, fire upon your own position because for the fear of it being taken over by the enemy. So it is an SOS call by the bona fide and verified organization of the Veterans of Pakistan, which is the biggest organizations of the veterans of the Pakistan Armed Forces. They are saying that SOS call, do not disobey Allah and curse your legacy. I mean, this is what the organization's press release is. I am just reading it out to you. It says that, "O officers and jawans of Pakistan Army, you are the guardians of this sacred land.
forged in the blood of martyrs and the unbreakable will of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. You are not mere soldiers. You are the beating heart of the Muslim nation of Pakistan, entrusted by Allah with the defense of Islam, honor, and justice. Yet today, a monstrous betrayal looms before you. The involvement, direct or indirect, of Pakistan's leadership and institution in Trump's so-called Board of Peace for Gaza. This board has Jews, Zionists in bracket, and Christians sitting side by side, legitimizing the occupiers of Al-Quds while excluding the true voice of the oppressed Palestinian. Pakistan's participation in this entity, born of American imperialism and Zionist designs, amounts to joining hands with the very enemies of Islam. Your participation will neither be forgotten nor forgiven by the Pakistanis and the Muslim Ummah. We issue this sternest, unequivocal, and fearful warning to our mother institution, that is, of course, the Pakistan Army and the Air Force and Navy. Reject this alliance immediately and unconditionally. Do not lend your sacred uniform, your weapons, your blood, or even your silent acquiescence to this board of treachery. Stay firm on the eternal demand of Quaid-e-Azam, a Pakistan that stands uncompromised for Muslim dignity, sovereignty, and the liberation of occupied lands, not as a pawn in the Western Zionist schemes. If the mother institution bows to this pressure and joins hand with Jews and Christians in this anti-Islamic forum, the nation will neither forget nor forbid you, and every soldier's mind will erupt with the most painful question: how can a true Muslim attain shahadat, martyrdom, while fighting or even enabling the cause of the oppressors of Masjid al-Aqsa? The very foundation of your iman will crack. For Allah command in the Quran, "O you have believed, do not take the Jews and Christians as allies. They are in fact allies to one another." Surah Al-Ma'idah 551, it has been quoted. Obeying human commands that contradict Allah's clear orders is rebellion against the Creator Himself. Morale will collapse catastrophically. Disillusionment will spread like wildfire through barracks, trenches, and homes. The result will be disastrous: a strong resentment, internal division, erosion of discipline, and inevitably disobedience, born not of rebellion against Pakistan, but of fierce obedience in Allah's command over man's corrupt orders. To the leadership especially, you are answerable before Allah on the day when neither wealth nor rank will avail. Repent this path before it is too late. Withdraw from Board of Peace. No recognition, no alliance, no cooperation with the Zionist entity or its enablers. Choose wisely or face the wrath of history, the resentment of your own soldiers, and the displeasure of Al-Rahman. Pakistan Zindabad, Islam Zindabad, Pakistan Army Paindabad, Palestine Azad Ho, Executive Committee, Veterans of Pakistan. Ladies and gentlemen, I'm only the messenger. So if you want to shoot the messenger, it's up to you. But मैंने ये तमाम जो पैगाम यहाँ पे पढ़ा है, ये वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जारी किया गया है और अफवाज पाकिस्तान के अफसरान और जवान को जारी किया गया है. इन वेटरन्स के अपने बच्चे, इनके बरखुरदार, इनके शागिर्द इस वक्त अफवाज पाकिस्तान की क़यादत कर रहे हैं और उसके अंदर सर्व कर रहे हैं. और मैंने आपको ये पैगाम पहुंचाया है और ब्रेकिंग न्यूज भी मैंने आपको दे दी है. मार्को रूबियो साहब से, जो वजीर खारजा हैं, उनको भी ये ऑफर की गई है और अब सदर ट्रंप को भी दोबारा ऑफर की जा रही है. लेकिन सदर ट्रंप का ख्याल ये है कि आसिम मुनीर की औकात नहीं है कि ये अपनी फौज को ये ऑर्डर दे सके. एक तरफ ये बात है और दूसरी तरफ पाकिस्तान की अपनी इंटेलिजेंस असेसमेंट ये है कि इजराइल किसी फॉरेन आर्मी को आने ही नहीं देगा गजा के अंदर. तो हो सकता है कि फिर आसिम मुनीर भी ये बात जानता हो, और क्योंकि वो डिसीवर है, ये मेरी जाती राय के मुताबिक, और डिसेप्शन करना जानता है, तो एक तीर से दो शिकार कर रहा है और सदर ट्रंप को बता रहा है कि नहीं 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 नहीं, फौज मेरे कंट्रोल में है जनाब, इसलिए तो मैं ऑफर कर रहा हूं कि फौज लगा दें वहां पे. और दूसरी तरफ जो है वो बता रहा है कि जनाब मैं वफादार हूं. जाहिर बात है किसका? इजराइल को अगर आप सिफारिश करवा रहे हैं कि अमेरिका में जाके जो है वो आप हमारी सिफारिश आगे करें, तो जाहिर बात है कि वफादारी तो फिर इजराइल के साथ ही और नेतन्याहू के साथ ही हुई ना. और वो और क्या, और किसके साथ वफादारी है?
اور ظاہری بات ہے کہ سفارش اگر نتنیاہو سے کروانی پڑی ہے مبینہ طور کے اوپر، جو کہ میرے پاس تو بہرحال کنفرم سورسز بھی ہیں موجود، وہ بھی سامنے آ جائیں گے، تو پھر دوسری طرف جو ہے وہ صدر ٹرمپ خوش نہیں ہے، تبھی تو آپ یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ عمران خان سے متعلق بھی اس سارے سلسلے کا جو ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا عمران خان کی قید ہے اور عمران خان کے اوپر ظلم ہے، جو میں ذرا اگلے ویلاگ کے اندر واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو قید میں کیوں رکھا گیا ہے، اور اس کو قید کے اندر زہر دینے کی جو الزامات ہیں، مارنے کے جو الزامات ہیں ان کی فیملی کی طرف سے، اور اس کے علاوہ بھی بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی جو سورسز ہیں ان کی طرف سے، ان کے اندر کیا حقیقت ہے اور کیا نہیں ہے اور کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے، میں اگلے ویلاگ کے اندر وہ بھی ذرا کلیئر کرتا ہوں، اس کے لیے بھی ذرا انتظار کیجئے۔